Assalamu alaikum students. Hope you are fine. It is our third session approximately. Last time we was discuss what is management, what is the complete concepts about the management, and the history development of the management. When we was discuss about the history development of management, we seems like this. Okay, we have the three mainly descriptions about the management histories. The number one is the Islamic Revolution. Then, beside this, Roman Empire is there, and after a while, the Persian Empire was there. Then Egyptian also the discuss when we are going to discuss about the management and its theories. Now रहे हैं तो अब हम मैनेजमेंट को एज अ सब्जेक्ट पर्पस और एज अ सब्जेक्ट प्रोस्पेक्टिव देख रहे हैं जैसे कि अब हम अपनी मैनेजमेंट के सब्जेक्ट्स को तीन पार्ट्स में डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, तीन अप्रोचेस में हम डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, जिसमें जो है सबसे पहले हमारे पास है क्लासिकल अप्रोच, देन है हमारे पास एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रोच, क्लासिकल अप्रोच, देन है हमारे पास बिहेवियर अप्रोच एंड फिर हम जो है कंटीजेंसीज अप्रोच पे बात कर रहे होते हैं। लेकिन बीकॉम के एस्पेक्ट से हम देखें या बीकॉम के एग्जामिनेशन क्राइटेरिया की हम बात करें तो वहाँ पर हमारे पास जो है जो मेनली क्वेश्चन डिस्कस हो रहे होते हैं वो हमारे पास तीन अप्रोचेस का डिस्कस हो रहे होते हैं। एक है हमारे पास क्लासिक अप्रोच में साइंटिफिक मैनेजमेंट, साइंटिफिक मैनेजमेंट और साइंटिफिक मैनेजमेंट को देने वाले फादर फादर ऑफ मैनेजमेंट। देन फिर हम बात कर रहे होते हैं यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी की, एंड एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी के साथ फिर हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं बीकॉम के पॉइंट ऑफ व्यू से ह्यूमनिस्टिक अप्रोच। ओके, इट मीन्स ऑफ दैट अगर हम अपने एग्ज़ाम्स को समराइज करना चाहें, पेपर पैटर्न को समराइज करना चाहें, तो हम यहाँ पर ये बात कर सकते हैं कि मैनेजमेंट की जो इतनी लातादाद अप्रोचेज हैं, 12 अप्रोचेज हमारे पास मैनेजमेंट की मौजूद हैं, बीकॉम के पॉइंट ऑफ व्यू में हम सिर्फ तीन अप्रोचेज ही देखते हैं। साइंटिफिक अप्रोच मोस्ट प्रोबेबली हमारी मेन अप्रोच है ये, दैन फिर उसके बाद हम एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनली हम ह्यूमनिस्टिक अप्रोच की बात करते हैं। नाउ स्टार्ट लेते हैं हम अपनी स्लाइड्स के साथ द क्लासिकल मैनेजमेंट थ्योरीज। लास्ट हाफ ऑफ 1800 सेंचुरी से स्टार्ट हो रही है और अपार्ट है 1900 सेंचुरी के दरमियान का ये वो टाइम टेन्योर है। अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो उस टाइम इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन जो है वो मार्केट में आपकी पूरी इकोनॉमी में आया हुआ था और मेनली इन्वेंशंस जो हैं वो इंडस्ट्रीज़ में बिजनेस साइड पर, ट्रेड साइड पर जो मेनली इन्वेंशंस जो है वो होना स्टार्ट हो गई थी। दैन फिर हम यहाँ पर हम उस 1800 के लास्ट हाफ 18 पे हम ये देखते हैं कि आपकी जो बड़े बड़े जेंट्स थे वो जो है वो बनना शुरू हो गए थे। पेप्सी वो कंपनी मार्केट में आना एंटर होना शुरू हो गई थी। कैप्टॉन मैन्युफैक्चरिंग जो है, जनरल मोटर्स आप इन सेंस कह सकते हैं कि जनरल मोटर्स जो है वो वहाँ पर उसने क्या किया था, अपने आप को जो है मार्केट में इंट्रोड्यूस करवाना शुरू कर दिया था और कैप्टॉन की जो है ना मैन्युफैक्चरिंग करना स्टार्ट कर दी थी। दैन ब्रेडफोर्ड की हम बात करते हैं तो ब्रेडफोर्ड जो है वो मार्केट में आ चुकी थी। ये वो टाइम ड्यूरेशन है जहाँ पर आप स्लोली क्या कर रहे हो, इंडस्ट्री रेवोल्यूशन के अंदर इंटर कर रहे हो। दैन फिर 1900 सेंचुरी तक जब आप पीक पे पहुंच जाते हैं अपने इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन पर, दैन फिर उसके बाद जो है आपकी क्लासिकल मैनेजमेंट थ्योरी टर्न होती है, ट्विस्ट होती है और वहाँ पे जो है बात की जाती है लोगों की और उनसे उनके रिलेटेड इश्यूज़ की। दैन इन्वायरमेंट जो उस टाइम था वो आपके पास सोशल एंड पॉलिटिकल इन्वायरमेंट था, लिटिल रिस्ट्रेंट मौजूद थी क्योंकि फ्रेंच रिवॉल्यूशन उस टाइम जो है नोक कर रहा था दुनिया के ऊपर, नॉकिंग ऑफ द वर्ल्ड एट दैट टाइम। दैन फिर उसके बाद जो है आप अमेरिका जो है वो रेवोल्यूशन का हिस्सा बनने की तरफ जा रहा था। मैन्युफैक्चरिंग इकोनॉमी बहुत ज़्यादा थी, फोकस ऑन द एफिशिएंसी पे बात कर रहे थे कि आप जो है एफिशिएंटली वे में जो है क्या करेंगे, काम करेंगे, अपने रिसोर्सेज को मिनिमम यूज़ करेंगे और अपने आउटपुट को मैक्सिमाइज़ करेंगे। टेक्नोलॉजी की बात हो रही थी,
टेक्नोलॉजी रिलेटिवली सिंपल थी। आजकल के टाइम ड्यूरेशन के लिहाज से उसकी वहाँ पर टेक्नोलॉजी मौजूद नहीं थी, लेकिन क्योंकि हम ये देखते हैं कि स्टीम इंजन जो है वहाँ पर आ चुका था और कुछ मेजर इन्वेंशंस जो है वो हो चुकी थी, तो टेक्नोलॉजी जो है वो एग्जिस्ट कर रही थी। मेजर स्कूल्स ऑफ थॉट्स आपके पास कौन कौन से मौजूद हैं? साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरीज मौजूद है आपके पास, और आपके पास एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरीज मौजूद है, जो कि दोनों हमारे पास आज के टॉपिक का सबसे इंपॉर्टेंट एंड द मेन पार्ट है। सबसे पहले हम बात करते हैं साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी की। साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी को हम बॉटम टू अप अप्रोच के नाम से जान रहे होते हैं। बॉटम टू अप अप्रोच का मतलब सिंपल क्या हुआ, जब आपकी मैनेजमेंट ने जो है काम करना शुरू किया और देन फिर आप अपने मिनिमम आउटपुट्स को जो है वो मैक्सिमम आउटपुट में किस तरीके से कन्वर्ट करोगे, दैट इज कॉल्ड द बॉटम टू अप अप्रोच। फोकस ऑन एफिशिएंसी, एफिशिएंसी पे काम कर रहे हैं कि मिनिमम रिसोर्सेज को इस्तेमाल कर रहे हैं इन इफेक्टिव वे। इंडस्ट्रियल सेटिंग, प्राइमरी इन द इंडस्ट्रियल सेटिंग्स, ऑब्वियसली सी चीज़ है कि इंडस्ट्रीज उस टाइम जो है वो सेटल डाउन शुरू हो रही हैं, सेटल डाउन होना शुरू हो रही हैं। ब्रेडफोर्ड इसके सबसे बड़े एग्जाम्पल मौजूद है वहाँ पर। के प्लेयर्स कौन कौन से आपके पास मौजूद हैं? फेडरिक डब्ल्यू टेलर की बात करते हैं, चार्ल्स बेबेज की बात करते हैं, फ्रैंक एंड लीलैंड गिलबर्ट की बात करते हैं वहाँ पर। तो ये की प्लेयर्स जो है वो मौजूद हैं, और इन तीनों की प्लेयर्स में से हम जिसको डिस्कस कर रहे होंगे वो हमारे पास है फेडरिक डब्ल्यू टेलर। फेडरिक डब्ल्यू टेलर का थोड़ा सा जो है हम क्या करते हैं, देखते हैं कि फेडरिक डब्ल्यू टेलर जो है उन्होंने अपने साइंटिफिक अप्रोच में जब बात कर रहे हैं वो साइंटिफिक मैथडोलॉजीज की, तो वो साइंटिफिक मैथडोलॉजीज में जो वो कौन सी मैनेजमेंट की अप्रोच जो है वो इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं। नाउ साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी, जो फेडरिक डब्ल्यू टेलर की बात करें तो वो जो है एक माइनिंग कोल माइनिंग्स में जो वो काम किया करते थे। वहाँ पर तकरीबन उन्होंने जो अपने 7 to 8 ईयर्स जो है वो कंज्यूम किए, और वहाँ से उन्होंने आइडिया लिया कि हाउ टू वर्क विद द पीपल्स। तो ये फेडरिक डब्ल्यू टेलर्स जो है वो साइंटिफिक मैनेजमेंट अप्रोच में जो है वो इस तरीके से जो है वो एंटर हुए। देन उन्होंने कहा कि अब उन्होंने जो है अपने प्रिंसिपल्स दिए कि साइंटिफिक मैनेजमेंट आप किसको कहते हैं। अच्छा, साइंटिफिक का वर्ड आते के साथ ही माइंड में जो एक चीज़ आती है वो आती है आपके पास प्रोसेस, कि आप एक प्रॉपर प्रोसेस से गुजरने के बाद किसी भी चीज़ को डन करोगे, कोई भी काम कंप्लीट कर रहे होगे। तो साइंटिफिक मैनेजमेंट इन सेंस ऑफ दैट कि आपके पास जो है आप एक कंप्लीट प्रोसीजर्स को जो है वो फॉलो कर रहे हो, एंड कंप्लीट of that, who is the most capable person and who is the most skillful person, it is the part of that job। कि आपके पास जो है स्टैंडर्ड मेथड्स ऑफ परफॉर्मिंग जॉब है। जो शख्स जिस काम करने का आदी है, या जो शख्स जो काम कर सकता है, आप सिर्फ क्या करेंगे, उससे वो काम करवाएंगे। अब हम इसको जो है, अगर हम इस पूरी स्टैंडर्ड मेथड्स ऑफ परफॉर्मिंग जॉब को हर शख्स जो है वो स्पेशलाइज्ड पर्सन होगा। हम इंजीनियर से जो है वो डॉक्टर का काम नहीं करवा सकते, और डॉक्टर से जो है वो हम इंजीनियर का काम नहीं करवा सकते। यहाँ पर हमें क्या है, इन दोनों के दरमियान डिफ्रेंसिएशन जो है वो मौजूद है। पुश टू द एफिशिएंसी, एफिशिएंसी की तरफ जो है वो क्या करता है, साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी जो है वो पुश कर रही होती है। एफिशिएंसी का हम जो है मतलब भी समझ चुके हैं कि हम अपने मिनिमम रिसोर्सेज इस्तेमाल करते हुए अपने आउटपुट को जो है वो क्या करेंगे, मैक्सिमाइज कर रहे होंगे। तो मैक्सिमाइजेशन ऑफ द रिसोर्सेज इट्स कॉल्ड द एफिशिएंसी। कि मिनिमम रिसोर्सेज को आप इस्तेमाल कर रहे हैं, यूसेज ऑफ द मिनिमम रिसोर्सेज टुवर्ड्स द मैक्सिमाइजेशन ऑफ द आउटपुट, इट्स कॉल्ड द एफिशिएंसी। तो आपने क्या करना है, अपनी एफिशिएंसी को बढ़ाना है। अब आपके पास एफिशिएंसी बढ़ रही है, आप चाहे अपने एम्प्लॉय से जो है वो उसको 8 आवर्स जॉब में करवा दें, या आप अपने एम्प्लॉयज़ को जो है वो इंगेज करें टाइमली, किसी आपका वर्क लेंथ जो है वो क्या हो जाए, इंक्रीज हो जाए। साइंटिफिक मैनेजमेंट इस चीज़ को डिस्कस नहीं कर रही, साइंटिफिक मैनेजमेंट इस बात को डिस्कस कर रही है कि आपने अपने मैक्सिमाइजेशन ऑफ आउटपुट पे जो है वो कंसीडर करना है। देन फिर थर्ड पॉइंट जो हम यहाँ पर देख रहे होते हैं वो है हमारे पास एम्प्लॉय सिलेक्शन एंड ट्रेनिंग्स। हम स्पेशलाइज्ड वर्क की बात कर रहे हैं, जाहिर सी बात है आपके पास जब हम स्पेशलाइज्ड वर्क की बात कर रहे हैं, तो आपके एम्प्लॉय को टाइमली ट्रेनिंग्स की भी ज़रूरत है। और आप जो सिलेक्ट कर रहे हो एट द टाइम ऑफ अ रिक्रूटिंग, वहाँ पर भी आपका एम्प्लॉय जो है उसके सिलेक्शंस जो हैं वो उस जॉब डिस्क्रिप्शन के लिए कंप्लीट होनी चाहिए। उसकी जो जॉब डिस्क्रिप्शंस डिमांड करती है, उसका जॉब स्पेसिफिकेशंस भी जो है उसके अकॉर्डिंगली होना चाहिए। तो दैट इज़ कॉल्ड द एम्प्लॉय सिलेक्शन एंड ट्रेनिंग। जिस
इट मीन्स ऑफ दैट रिसेप्शनिस्ट की जॉब के लिए जो स्किल्स रिक्वायर्ड हैं आपके पास जब आप उस को सिलेक्ट कर रहे हो तो वो स्किल्स उस पर्सन के अंदर मौजूद होनी चाहिए। अकाउंटेंट के लिए बीइंग अकाउंटेंट उसके अंदर उसके पास जिस तरह की जो है रिक्वायर्ड है स्किल्स वो रिक्वायरमेंट जो है उसकी वहाँ पर क्या होनी चाहिए फुलफिल होनी चाहिए। तो दैट इज़ कॉल्ड द एम्प्लॉय सिलेक्शंस। एंड फिर आपके पास जो है अब आपकी कंप्लीट ट्रेनिंग की ज़रूरत है। मतलब टाइमली आपके पास न्यू एफिशिएंसी मार्केट में आ रही है, न्यू मैथडोलॉजीज मार्केट में आ रही है, आपका मैनुअल वर्क जो है वो एक्सटेंड हो रहा है और आप जो है डिफरेंट ऑफिशियल वर्क की तरफ जा रहे हो। तो वो मैनुअल वर्किंग जब आपके पास जो है टेक्नो बेस्ड वर्किंग हो रही है तो वहाँ पर भी आपके पास क्या है आपके एम्प्लॉय को ट्रेनिंग की ज़रूरत है। देन फिर क्या है मैनेजमेंट कंट्रोल ओवर वर्क प्रोसेस। मैनेजमेंट का कंप्लीट जो है वो कंट्रोल होना चाहिए किसके ऊपर आपके वर्क प्रोसेस के ऊपर। आउटपुट के लिए जो भी प्रोसीजरिंग हो रही है आउटपुट जिस तरीके से बन रहा है जैसे कि हमने पहले बात की एग्जांपल दी हमने कि साइंटिफिक मैनेजमेंट की अप्रोच जो है वो ब्रेडफोर्ड जब कार बन रही थी तो दैन फिर वहाँ ऑटोमोब जब वो बन रही थी तो वहाँ से निकला था। तो इट मीन्स ऑफ दैट कि ऑटोमोब बनने के लिए जो जो प्रोसीजर्स आप वहाँ पर फॉलो कर रहे हो उन तमाम के तमाम प्रोसीजर्स के ऊपर आपके पास आपके मैनेजमेंट का जो है वो कंप्लीट कंट्रोल होना चाहिए। एंड देन वेज इंसेंटिव्स फॉर आउटपुट। वेजेस का जो है आप आवरली बेस देंगे आप आउटपुट पर्पस बेस देंगे कौन सा जो है इंसेंटिव का जो है कैलिबर आप इस्तेमाल कर रहे हो दैट इज कॉल्ड द वेज इंसेंटिव्स फॉर आउटपुट। इट मीन्स ऑफ दैट अब हम इसको जो है ज़रा समराइज करते हैं फेडिक डब्ल्यू टेलर की साइंटिफिक अप्रोच को। इनके जो सबसे ज़्यादा वो बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं सिर्फ मैक्सिमाइजेशन ऑफ आउटपुट के ऊपर। सबसे पहला पॉइंट कि हमें अपने आउटपुट को जो है क्या करना है मैक्सिमाइज करना है। अब मैक्सिमाइजेशन ऑफ आउटपुट की बात कर रहे हैं तो साइंटिफिक मेथड का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओके स्पेशलाइज्ड अप्रोच का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब आपको मैक्सिमाइजेशन ऑफ आउटपुट की बात है तो इट मीन्स ऑफ दैट एफिशिएंसी जो है ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद है। एफिशिएंसी उस टाइम तक नहीं बढ़ सकती जब आपकी जो है सिलेक्शन ऑफ एम्प्लॉय अच्छी ना हो और उसकी ट्रेनिंग जो है बेस्ट ना हो। देन फिर उसके बाद जब आप एम्प्लॉय की बात करें तो वेज इंसेंटिव होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और फाइनली जो है आपके पास मैनेजमेंट कंट्रोल इज़ द पार्ट ऑफ दैट। ओके तो ये हमारे पास क्या है साइंटिफिक मैनेजमेंट अप्रोच इन शॉर्ट दैट मैक्सिमाइजेशन ऑफ आउटपुट अप्रोच। नाउ अब हम बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी की तरफ। हमने अभी बात की साइंटिफिक मैनेजमेंट साइंटिफिक मैनेजमेंट में आपने एक चीज़ जो हमने डिस्कस की थी मैंने बीच में एक पॉइंट साइंटिफिक अप्रोच में आपने देखा बात हो रही है मैक्सिमाइजेशन ऑफ आउटपुट की। इट मीन्स ऑफ दैट आप सिर्फ रिसोर्स की बात कर रहे हो जो आपका मेटेलिक रिसोर्स है आप उसको मैनेज करने की बात कर रहे हो। आप मैक्सिमाइजेशन ऑफ आउटपुट की बात कर रहे हो। आप सिस्टमेटिक आपके पास जो है किस तरीके से काम होगा आपके पास सिस्टमेटिकली कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपके सबऑर्डिनेट को फॉलो करनी चाहिए कौन सी ऐसी चीज़ें जो आपके सुपरवाइजर को जो है वो फॉलो करनी चाहिए। ये चीज़ें जो है वो साइंटिफिक मैनेजमेंट जो है वो डिस्कस नहीं कर रही है। तो इसीलिए जो है दैन फिर हेनरी फ्यूवेल ने एंड मैक्स वेबर ने जो है इसके की प्लेयर्स जो थे उन्होंने क्या किया एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी के अप्रोच को मार्केट में इनिशिएट किया मैनेजमेंट की स्टडीज़ में उन्होंने इनिशिएट किया ना। ये क्या है आपके पास टॉप डाउन अप्रोच या वहाँ पर हम जो है बॉटम अप्रोच की बात कर रहे थे यहाँ पर हम टॉप टू डाउन अप्रोच की बात कर रहे हैं। नाउ ये जो टॉप डाउन अप्रोच है इट मीन्स ऑफ दैट एडमिनिस्ट्रेशन जो है कुछ अपनी पॉलिसीज बना रही है कुछ अपनी जो है मैनेजमेंट की गाइडलाइन दे रही है जो डिसीजन मेकर्स हैं वो अपनी मैनेजमेंट की गाइडलाइन दे रहे हैं और वो गाइडलाइन जो है वो नीचे आपके पास ये वो गाइडलाइन देने वाले लोग जो है वो ए टू जी गाइडलाइन को क्या कर रहे हैं फॉलो कर रहे हैं। ठीक है दैट इज कॉल्ड द टॉप डाउन अप्रोच। नाउ फोकस फोकस ऑन रैशनैलिटी नो मैटर व्हाट द सिटिंग्स। जो चीज़ आपके पास रैशनैलिटी में मौजूद है सिचुएशन में प्रिवेल कर रही है आप जहाँ मौजूद हैं आप वहाँ पर मौजूदगी के साथ उसके डिमांड को देखते हुए अपनी पॉलिसीज़ को क्या करेंगे रन कर रहे होंगे। दैट इज़ कॉल्ड द फोकस ऑन रैशनैलिटी नो मैटर व्हाट द सिटिंग्स। आप क्या लिखा हुआ है और किस तरीके से आपने प्लान आउट किया लेकिन आप अपने प्लान आउट को क्या कर रहे हो अपने करंट सिचुएशंस में देखते हुए अपने रैशनल सिचुएशंस में देखते हुए आप उन चीज़ों को डिसाइड कर रहे हो। नाउ बेसिस ऑफ मोस्ट मैनेजमेंट टेक्स्ट ऑब्वियसली सी एडमिनिस्ट्रेटिव मैनेजमेंट थ्योरी को सबसे ज़्यादा जो है वो एक्नॉलेज मिलता है मैनेजमेंट के अंदर क्योंकि जो है ये बहुत सारे पार्ट्स को बहुत सारे एरियाज़ को जो है वो डिस्कस कर रही होती है। इसके की प्लेयर्स जो है हेनरी फ्यूवेल एंड मैक्स वेबर मौजूद हैं
मैक्स वेबर एक्चुअली ब्यूरोक्रेटिक अप्रोच के नाम से भी जो है वो बहुत ज़्यादा नोन है, लेकिन हेनरी फेवर के जो एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रोच है विद द 14 प्रिंसिपल्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रोच, वो सबसे ज़्यादा जो है रीनोन है। और जो है हेनरी फेवर जो है वो सारे एलिमेंट्स के ऊपर बात कर रहे होते हैं। देन फिर इनके जो है 14 प्रिंसिपल्स ऑफ हेनरी फेवर मौजूद है। हम ज़रा इसको ओवरलुक करते हैं कि 14 प्रिंसिपल्स ऑफ हेनरी फेवर जो है वो किस तरीके से काम कर रहे होते हैं, या 14 प्रिंसिपल ऑफ हेनरी फेवर जो है वो कौन कौन से मौजूद हैं। ना हमने बात की कि एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रोच है। अभी एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रोच क्या है, आपकी पूरी ऑर्गेनाइजेशन में जो है 14 प्रिंसिपल्स के ऊपर बेस कर रही होती है। नीचे एक सेंटेंस लिखा हुआ है और ये शॉर्ट सेंटेंस है, इसके जो है 14 जो है करेक्टर्स मौजूद है यहाँ पे। डेड यू सी यू एस एस आर ओ आई सी, इट मीन्स ऑफ दैट ये जो कंप्लीट जो सेंटेंस यहाँ पर लिखा हुआ है ये आपके 14 प्रिंसिपल्स हैं। समटाइम स्टूडेंट्स को जो है वो याद करना थोड़ा मुश्किल होता है कि 14 प्रिंसिपल एक साथ वो किस तरीके से याद रखेंगे, तो सिर्फ इस सेंटेंस को याद रखें और उसका जो ऑर्डर है इसको याद रखें, जिससे आप अपने 14 प्रिंसिपल्स जो हैं वो क्या कर लेंगे, अपनी फिंगर टिप्स के ऊपर आराम से याद रख सकते हैं ना। सबसे पहले हम बात करते हैं डिवीजन ऑफ वर्क और स्पेशलाइजेशन की। जैसे कि साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी भी इस चीज़ को डिस्कस करती है कि आपके पास जो है, आप जिस एम्प्लॉय से काम कर रहे हो उस एम्प्लॉय को उतना ही स्पेशलाइज्ड होना चाहिए। इट मीन्स ऑफ दैट उसकी क्वालिफिकेशन अकॉर्डिंग टू द वर्क होनी चाहिए, उसका एक्सपीरियंस जो डिमांड करता है वर्क, उसके हिसाब से जो है आप उसको क्या करेंगे, हायर करेंगे और आप उसको सेलेक्ट करेंगे और उसके पास जो है उससे जॉब करवाएंगे। दैट इज़ कॉल्ड द डिवीजन ऑफ वर्क। कि स्पेशलाइजेशंस जो है वो मौजूद होनी चाहिए आपके पास एट दैट टाइम जब आप उससे काम करवा रहे हो। जो शख्स जिस काम को करने का आदी है, ठीक है, जो एक्रोबेटिक स्किल्स उसके पास मौजूद हैं, आप उससे जो है वही काम करवाएं। देन फिर बात करते हैं अथॉरिटी की। फ्यूल कहता है अथॉरिटी की जो है वो टू टाइप्स होती हैं। एक होती है आपके पास ऑफिशियल और दूसरी होती है आपके पास पर्सनल। अथॉरिटी मीन्स दैट जो काम आप करवाने के लिए जा रहे हैं उसका इख्तियार जो है वो आप अपने जो सुपरवाइज़र है या जो आपका वर्कर है आप उसको अपनी अथॉरिटी जो है वो डेलीगेट करें। फॉर एग्जांपल दैट एक ब्रिज बन रहा है और जो ब्रिज बन रहा है वहाँ पर जो उसका सिविल इंजीनियर मौजूद है उसको अपने 10 लेबर्स जो सामने उसके मौजूद हैं उससे काम करवाना है। अच्छा जी, आपने क्या करा, उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी कि ये 10 लोग जो हैं वो तुम्हारे अंडर आते हैं और तुम आपके अंडर जो ये 10 लोग आते हैं और फिर आपको जो है इन तमाम के तमाम लोगों से जो है इस ब्रिज को तकरीबन 1 मंथ में कंप्लीट करवाना। ओके, आपने सिर्फ उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दी, बट अब आपने उसको अथॉरिटी जो है वो डेलीगेट नहीं की। अथॉरिटी के सेंस ऑफ दैट कि आप किसी भी मतलब आपने वो 10 एम्प्लॉय देते हुए 10 वर्कर देते हुए उसको बता दिया कि ये शख्स ये काम कर सकता है, ये शख्स ये काम कर सकता है, ये शख्स ये काम कर सकता है, इसके अलावा आप इसको कोई काम नहीं दे सकते। ठीक है, आपने वहाँ पे रिस्ट्रिक्शंस लगा दी। इसका मतलब है कि अगर सिविल इंजीनियर को एट दैट टाइम मीन वाइल किसी और काम के लिए ज़रूरत होगी तो उसके पास जो है कोई दूसरा स्टाफ मौजूद नहीं है। ओके, तो आप सिर्फ उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हो और आप उसको काम करवाने की अथॉरिटी नहीं दे रहे हो कि आप वो फर्दर वो किसी और तरीके का काम भी अपने लेबर से अपने वर्कर से जो है वो करवा सकता है। तो वहाँ पर सिंपल क्या हुआ, अब उसके लिए जो है प्रॉब्लम है उस काम को 1 मंथ में कंप्लीट करना। तो जब आप अगर वो जो भी जो उसको जो सिविल इंजीनियर थे उसको ये टास्क दे रहा था तो उस टाइम ये देखना चाहिए था कि भाई ये 10 वर्कर्स मौजूद थे और इट इज़ योर रिस्पॉन्सिबिलिटी कि आप किससे कौन सा काम लेते हो। दैट्स इट। आप वहाँ पर क्या कर देते हैं, इस चीज़ को सम अप कर देते हैं। दैट इज़ कॉल्ड द अथॉरिटी। अथॉरिटी मैंने जैसे बात की कि एक आपके पास ऑफिशियल होती है, जो भी मैंने एग्जांपल दी वो ऑफिशियल है, और कुछ अथॉरिटी जो है वो आपके पास पर्सनल होती है। कुछ लोग होते हैं जिनके जो बहुत ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं और उनके अंदर जो है वो एक स्पार्क मौजूद होता है उस चीज़ का। तो वो जो है टैलेंटेड वंस जो होते हैं वो अपने एक्सपीरियंसेस की बेस पर, अपनी क्वालिफिकेशन और अपनी एजुकेशन की बेस के ऊपर किसी काम को बहुत अच्छी तरीके से कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर जो है वो आपके पास क्या है, बात करते हैं कि ये अथॉरिटी ना। डिसिप्लिन की बात करते हैं। डिसिप्लिन जो है वो आपके पास क्या है, ओबीडियंसीज है एंड रिस्पेक्ट फॉर एग्रीमेंट। आप जब किसी भी जॉब को करने के लिए जाते हैं तो वहाँ से एग्रीमेंट आपसे एक साइन करवाया जाता है। तो वो वहाँ पर ये होता है कि इस ऑर्गेनाइजेशन की जो पॉलिसीज़ हैं, इस ऑर्गेनाइजेशन के जो रूल्स हैं, वो ऑर्गेनाइजेशन के रूल्स एंड पॉलिसीज़, वो दोनों चीज़ें आप क्या करोगे, फॉलो करोगे। तो वो जो आप रूल्स एंड पॉलिसीज़ फॉलो कर रहे हो दैट इज़ कॉल्ड द डिसिप्लिन।
کہ آپ اس آرگنائزیشن کے اکارڈنگلی کام کر رہے ہو اور آپ کو ڈسپلن میں ہونا بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے. جیسے کہ بینگ اے اسٹوڈنٹ آپ موجود ہیں تو بینگ اے اسٹوڈنٹ کی کچھ ڈسپلنس موجود ہیں. دین پھر آپ جو ہے ایک امپلائی بنیں گے, اس کے جو ہے کچھ الگ ڈسپلن ہوں گے. دین پھر جب آپ جو ہے سی ای او کی سیٹ پر موجود ہوں گے, ڈیسیجن میکنگ شپ کریں گے, وہاں کے کچھ اور ڈسپلن ہوں گے. تو ہر جگہ کے جو ہے ہر سیٹ کے ہر جاب ڈسکرپشنس کے جو ہے وہ ڈفرنٹ ڈسپلنس ہوتے ہیں, اور ان کے جو ہے ڈیکورم جو ہوتے ہیں وہ ڈیکورم جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں. اوکے, تو تو ہنری فیبل نے کہا جس کام کا جو ڈسپلن ہے, جس جو اوبیڈینسی ہے, جو اس کو آپ نے ایگریمنٹ سائن کرتے ہوئے ایٹ دا ٹائم آف اے جاب آپ نے ایگریمنٹ سائن کرتے ہوئے ایکسیپٹ کیا ہے, آپ اس کو کیا کریں, فلفل کریں, اوبیڈینٹ رہیں اس کے ساتھ آپ. دین پھر بات کرتے ہیں ہم یونٹی آف کمانڈ کی طرف. یونٹی آف کمانڈ کا مطلب سمپل یہ کہ ایک امپلائی کتنے لوگوں سے کسی بھی کام کے لیے آرڈر ریسیو کر سکتا ہے. فار ایگزامپل دیٹ میں آپ لوگوں کی پرسپیکٹو سے بات کروں یہاں پر, تو میں آپ لوگوں کو مینجمنٹ پڑھاتی ہوں. اب ایسا ہو کہ اس مینجمنٹ کو پڑھانے کے لیے کوئی دوسرا ٹیچر بھی موجود ہو. اوکے, جیسے کہ مسٹر زیڈ موجود ہیں, دین پھر جو ہے نا مس وائی موجود ہیں, دین مس اے موجود ہیں. اب چار لوگ مل کے آپ کو کیا کر رہے ہیں, مینجمنٹ پڑھا رہے ہیں. ٹھیک ہے, مس صوبیہ, مسٹر زیڈ, مسٹر وائی اور مسٹر اے. ٹھیک ہے, یہ چار لوگ جو ہیں آپ کے پاس موجود ہیں. اب ظاہر سی بات ہے ہر ٹیچر کا اپنا طریقہ کار ہوتا ہے چیزوں کو سمجھانے کا اور اس کام بھی کروانے کا. اب ہوگا کیا, آپ لوگوں کے لیے مینجمنٹ ہی آپ لوگوں کے لیے درد سر بن جائے گی کہ آپ اس مینجمنٹ کو پڑھیں کیسے, آپ کون سی ویلیوز کو مطلب کون سی ڈیفینیشن پرسیو کریں. مطلب ڈیفینیشن کا تھیم ایک ہوگا, لیکن ہو سکتا ہے ہم چاروں لوگوں کے جو ہے الفاظ ڈفرینٹ ہو. کام سیم کرنا ہے, مطلب ایک آرگنائزیشن میں ایک ورکر نے کام سیم کرنا ہے, لیکن اس کو جو آرڈر کرنے والا بندہ ہے اس کا طریقہ کار جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے. اس طریقے سے کیا ہوتا ہے کہ امپلائی کے درمیان جو ہے وہ ہیزیٹیشن, کنفیوژن جو ہے وہ کریٹ ہو جاتی ہے, اور کوئی بھی ٹاسک جو ہے کمپلیٹلی پرفارم نہیں ہو پاتا افیشینٹ اینڈ افیکٹو وے میں. اس لیے ہنری فیول نے اس بات پہ جو ہے وہ فوکس کیا کہ یونٹی آف آپ کے امپلائی کو یونٹی آف کمانڈ کس سے ملنی چاہیے. جیسے کہ مینجمنٹ کے ٹیچر اگر میں ہوں تو مجھ سے ہی آپ کو یونٹی آف کمانڈ ملنی چاہیے. بینکنگ کے ٹیچر اگر آپ کے پاس آپ مس اریبہ ہیں تو آپ کا جو یونٹی آف کمانڈ ہے پراسپیکٹو ٹو دا بینکنگ ان سے ہی ملنا چاہیے. آپ کے اکاؤنٹس کے ٹیچر جو ہے سر رضا ہیں تو آپ کو وہیں سے جو ہے نا آرڈر ملنے چاہیے. اٹ مینس آف دیٹ جب ہر پرسن ایک الگ الگ جو ہے اپنی ڈسکرپشنس کے اوپر موجود ہوگا اور اپنے کام کے اوپر موجود ہوگا, تو وہاں پر ایکچولی آپ کے لیے بڑا سپورٹو اینڈ ہوگا. آپ وہاں پر جو ہے چیزوں کو انڈرسٹینڈ بھی کر رہے ہوگے اور اپنے ٹاسک جو ہے وہ اکمپلش بھی کر رہے ہوگے. ناؤ یونٹی آف کمانڈ کی بات ہو گئی کہ آپ آرڈر کہاں سے ریسیو کرو گے. اب ہم بات کرتے ہیں یونٹی آف ڈائریکشن, کام کرنے کا طریقہ کار کون بتائے گا. اوکے, تو کام کرنے کا جو طریقہ کار ہے جو آپ کو بتا رہا ہے کہ ہاؤ ٹو کمپلیٹ دس پروسیجر, دیٹ از کالڈ دا یونٹی آف ڈائریکشن. ناؤ سب آرڈینیشن آف انڈیویژل انٹرسٹ, سب آرڈینیشن کے جو انڈیویژل انٹرسٹ ہیں آپ اس کو الائن کریں اس کے کام کے ساتھ, تاکہ جو ہے آپ کا کام جو ہے وہ 100% اور افیکٹو وے میں جو ہے وہ آپ کے پاس آ جائے. اوکے, اور آپ کیونکہ یہاں پر ہم سب آرڈینیٹ آف انڈیویژل انٹرسٹ کی بات کر رہے ہیں, تو یہاں پر ہمارے پاس کیا ہے, کچھ ٹیمز ہوتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کے ساتھ آپ کو کیا کرنا ہے, مل کے کام کرنا ہے. جن کے ساتھ آپ کو مل کے کام کرنا ہے آپ ان کے انٹرسٹ کیا کر دیں, ایک جگہ پہ کمبائن کر دیں, تاکہ جو ہے وہاں پر جب ٹیم ورک بنے گا یا ٹیم گروپ بنے گا تو آپ کے پاس کام کرنے کا جو کام لینے کا جو طریقہ کار ہوگا وہ کیا ہوگا, سیم ہوگا, لیکن آپ کے آبجیکٹیوز جو ہے وہ کمپلیٹلی کیا ہو رہے ہوں گے, فلفل ہو رہے ہوں گے. دین پھر ریمونریشنس کی بات کرتے ہیں. ریمونریشن از دا کمبینیشن آف دا ٹو ورڈ سیلری پلس الاؤنسز, کہ آپ کے پاس جو سیلری ہے وہ آپ کے پاس اکارڈنگ ٹو دا جاب ڈسکرپشن ہو, آپ جو جاب اس کو جو ہے آفر کر رہے ہو, آپ کا سیلری پیکیج جو ہے وہ اکارڈنگ ٹو دس ہو. دین پھر اس کے بعد آپ اس کو کیا کریں گے, اس کی جاب کے اکارڈنگلی آپ اس کے الاؤنسز جو ہے وہاں پر دیں گے. آپ کا میڈیکل الاؤنسز ہوگا, آپ کا ہاؤس الاؤنس ہوگا, آپ کا ٹرانسپورٹیشن الاؤنسز ہوں گے. یہ تمام کے تمام الاؤنسز جو ہے وہ آپ کے پاس کیا ہیں, وہاں پر موجود ہیں, وہاں پر ہونے چاہیے. اور کس کے اکارڈنگلی ہونے چاہیے, جو جاب ڈسکرپشنز آپ نے اپنے امپلائی کو جو ہے وہ آفر کیے. آپ کے پاس جو آپ کا گیٹ کیپر ہے اس کی سیلری اس کے اکارڈنگلی ہونی چاہیے. یہ نہ ہو کہ آپ کے گیٹ کیپر کی اور آپ کے کلرک کی جو
सैलरी पैकेज है या सैलरी है वो क्या हो जाए, सेम हो जाए। तो यहाँ पर बहुत बड़ा एक क्राइसिस क्रिएट हो सकता है, आपके पास कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट क्रिएट हो सकते हैं आपके पास। तो वहाँ पे जब आप रिम्यूनरेशन की बात कर रहे हो, तो आपका जो रिम्यूनरेशन हो, वो आपका रिम्यूनरेशन जो होना चाहिए वो से अकॉर्डिंग टू द जॉब डिस्क्रिप्शन होना चाहिए। नाउ सेंट्रलाइजेशन की बात करते हैं। सेंट्रलाइजेशन जो है बात कर रहा होता है अथॉरिटी के ऊपर, कि आपके पास जो है डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी जो है वो किस तरीके से आप अपनी अथॉरिटी जो है वो डेलीगेट करोगे, या आप अपनी अथॉरिटी जो है वो सिर्फ अपने पास पोजेस करके रखोगे, दैट इज कॉल्ड द सेंट्रलाइजेशन। और अगर आप जो है अपनी अथॉरिटी अपने एम्प्लॉयज़ को डेलीगेट कर रहे हो काम करवाने के लिए, तो कितनी परसेंट अथॉरिटी जो है आप उसको जो है फॉरवर्ड करोगे, और वो कितना परसेंट जो है वो वहाँ पर उसकी आपकी अथॉरिटी जो है वो पजेस कर रहा है। ज़ाहिर सी बात है, काम करवाना है, काम करना है, तो वो वहाँ पर जो पोजीशन ऑफ द वर्क, वहाँ पर कंप्लीशन ऑफ द वर्क जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो सेंट्रलाइजेशन इज़ दैट के कौन पर्सन ऐसा है जो कि ऑर्डर पास कर रहा होगा। अच्छा, इसके जो एक तो ये कि डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी की बात करते हैं, और यहाँ पर कि सेंट्रलाइजेशन की तरफ जाना है आपने या डिसेंट्रलाइजेशन की तरफ जाना है। लेकिन सेंट्रलाइजेशन का जो एक मेन इसकी जो थीम है या जो इसका कोर आइडिया, वो इस तरीके से लिया जाता है कि आप जो है सेंट्रलाइज्ड अपनी अथॉरिटी जो है वो दूसरों को डेलीगेट नहीं कर रहे हो। ऑर्डर देने का हब, डिसीजन लेने का हब जो है वो एक ही पर्सन है, या कुछ आपके पास जो है वो फॉर्मल पीपल्स मौजूद हैं, उनके पास जो सेंट्रलाइज अथॉरिटी मौजूद है। और देन फिर अगर जो है वो क्या करें, अपनी अथॉरिटी को जो है वो डेलीगेट करना शुरू कर दें चंक्स में, या फिर कुछ अथॉरिटी जो कि उस काम करने के लिए ज़रूरी है, तो वो क्या बन जाती है आपके पास, डिसेंट्रलाइजेशन। स्केलर चेन की बात करते हैं। हमने जैसे बात की कि यूनिटी ऑफ कमांड एंड यूनिटी ऑफ डायरेक्शन की हम बात कर रहे हैं। यहाँ पर है आपके पास लाइन ऑफ अथॉरिटी, स्केलर चेन। एक मैनेजर कितने लोगों को अपने अंडर काम करवा सकता है। ओके, इट मीन्स ऑफ दैट अगर मैं बीइंग अ मैनेजर काम कर रही हूँ, तो बीइंग अ टीचर यहाँ मौजूद हूँ, तो मैं आपकी क्लास की मैनेजर भी हूँ। तो मैं एक क्लास में कितने लोगों को हैंडल कर सकती हूँ। सही, दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कि मैं कितने लोगों को अपनी क्लास में हैंडल कर सकती हूँ। अब सेम इज दैट, यही चीज़ क्या है आपके पास आपके ऑर्गेनाइजेशन में मौजूद है, स्केलर चेन ऑफ अथॉरिटी में मौजूद है। एक मैनेजर अपने अंडर कितने लोगों को हैंडल कर सकता है एट अ टाइम। कुछ लोग कहते हैं कि इसका एवरेज नंबर जो है वो 4 है, और कुछ लोग उसका जो है मैक्सिमम नंबर जो है वो 7 दे रहे होते हैं। मतलब 4 to 7 पीपल्स जो हैं वो एक मैनेजर आराम से काम करने के लिए हैंडल कर सकता है। नाउ ऑर्डर, नेक्स्ट पॉइंट है आपका ऑर्डर। ऑर्डर का काम, ऑर्डर मीन दैट यहाँ पर और हुक्म देने वाला ऑर्डर नहीं, ये है आपके पास तरतीब से चीज़ें रखने वाला। कौन सी चीज़ कहाँ मौजूद हो, दैट इज़ कॉल्ड द ऑर्डर। अगर आपकी फ़ाइल आपकी चेयर पे रख दी जाए, और आपका जो कंप्यूटर है वो शेल्फ में रख दिया जाए, देन आपके पेन जो है वो आपके डस्टबिन में रख दिए जाएँ, तो इट इज़ अ प्रॉपर ऑर्डर फॉर टेकिंग अ थिंग्स, फॉर कीपिंग अ थिंग्स? नो। इट मीन्स ऑफ दैट चीज़ों को अपनी प्रॉपर प्लेस पे होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपके पास आपकी फाइल्स आपके शेल्फ में होनी चाहिए, आपका लैपटॉप आपके टेबल पे होना चाहिए, और आपके पास आपके पेन जो है वो आपके पेन होल्डर में होने चाहिए। दैट इज़ कॉल्ड द ऑर्डर, कि आपके पास आपकी चीज़ें जो हैं वो अपने प्रॉपर ऑर्डर में मौजूद होंगी। नाउ इक्विटी की बात करते हैं, दैट इज़ द मसवात, बराबरी, फेवरिज्म, नो फेवरिज्म, नो बाइसनेस। ठीक है, यहाँ पर हर एम्प्लॉय अपने काम के लिए अपने काम के हिसाब से इंटीग्रेटेड है, और हर एम्प्लॉय इतना ही इम्पोर्टेंट है हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए जितना दूसरा कोई एम्प्लॉय इम्पोर्टेंट है। ओके, तो आपके पास जो आपका मैनेजर है उसको अपने तमाम के तमाम एम्प्लॉयज़ के अंदर क्या होना चाहिए, इक्विटी रखनी चाहिए। वो हर शख्स जो है वो क्या है, इक्वल है। नाउ पर्सनल टेन्योर की बात करते हैं। पर्सनल टेन्योर इज अ टर्नओवर रेट इन एन एम्प्लॉय एंड ऑर्गेनाइजेशन। पर्सनल टेन्योर, एक शख्स आप एक जगह पर कितना अरसे तक काम कर सकता है। कुछ लोग होते हैं, दैट इज़ कॉल्ड द जॉब सिक्योरिटी एज वेल, कि यहाँ पर जो है अगर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जॉब सिक्योरिटी ज़्यादा होगी, काम जो है बहुत अच्छे तरीके से लिया जाएगा, तमाम की तमाम जो प्रिंसिपल्स हैं उनको जो है फॉलो किया जाएगा, तो वहाँ पर लोगों का जो टर्न ओवर इंटेंशन होता है वो कम होता है। मतलब जो जॉब को छोड़ के जाने का जो एक बिहेवियर होता है, एक एटीट्यूड होता है, वो कम होता है। कुछ ऑर्गेनाइजेशंस में आपने देखा होगा कि
کہ ان کا ٹرن اوور انٹینشنز جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں. مطلب بہت بہت زیادہ ہائرنگ ہو رہی ہوتی ہے، بہت زیادہ فائرنگ ہو رہی ہوتی ہے، لوگ جو ہے وہاں پر رک کے کام نہیں کر رہے ہوتے. جسٹ 6 منتھ جو ہے نا انہوں نے کیا کرا، کام کیا، اور 6 منتھ کام کرنے کے بعد جو ہے انہوں نے اس کے بعد اپنی جاب کو چھوڑ دیا، کیونکہ انہیں لگا کہ یہ جاب یا یہ آرگنائزیشن جو ہے وہ اس کے اندر اسکوپ موجود نہیں ہے. یہاں پر مینیجر جو کام کروانے والا مینیجر ہے، وہ کام کروانے والا مینیجر جو ہے وہ اتنا اچھا جو ہے وہ یہاں پر کام نہیں کروا رہا ہوتا، یا پھر جو وہ رسپیکٹ فلی کام نہیں کر رہا ہوتا، تو لوگ کیا کر رہے ہیں، اس جاب کو چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو دیٹ از کال دا ٹرن اوور انٹینشن، کہ آپ کے پاس جب آپ یہاں پر بات کرتے ہو فیول کے پرنسپل میں، تو کہتا ہے کہ بھائی پرسنل ٹرن اوورز جو ہے نا وہ کسی بھی آرگنائزیشن کے جو ہے وہ کم ہونے چاہیے. بیکاز آف دیٹ اگر لوگ زیادہ آپ کے پاس جو آپ کے آرگنائزیشن میں جو ہے آنا جانا ان اور آؤٹ ہونا لگا رہے گا آپ کے امپلائز کا، تو آپ کتنے امپلائز کو جو ہے وہ کام سمجھاؤ گے. اور جب لوگ رک کے کام نہیں کر رہے، تو یہ چیز جو ہے افیکٹ کر رہی ہے آپ کی آؤٹ پٹ کے اوپر، کہ آپ کا ڈویژن آف ورک وہاں پہ افیکٹ ہو رہا ہے اور آپ کا آؤٹ پٹ جو ہے وہ وہاں پر افیکٹ ہو رہا ہے. نیکسٹ انیشیٹو کا مطلب ہوتا ہے انکریجمنٹ. اپنے ان امپلائز کو انکریج کریں جو کہ ایک اچھا آئیڈیا آپ کے سامنے جو ہے لے کر آ رہے ہیں. آپ ان کو جو ہے بالکل بھی ڈسکریج نہ کریں، آپ ان کو انکریج کریں. ایٹ لیسٹ اگر آئیڈیا اچھا نہیں بھی ہے تو رکیں اور سنیں. دین اسپرٹ دی کراپس کی بات سمپل یہ سمپل یہاں پر یہ کرتا ہے ٹیم ورک. ٹیم ورک کو جو ہے نا وہ کیا کر رہا ہے یہاں پر ریپرزینٹ کر رہا ہے، اور یہاں پر یہ کہتا ہے کہ آپ جو ہے ایک اسپرٹ کے ساتھ کام کریں، ٹیم ورک کو لے کے کام کریں. جو رسپانسبلٹی ہے، اگر کام غلط بھی ہو رہا ہے تو وہ رسپانسبلٹی کو ایکسیپٹ کریں. لوگوں کے اندر جو ہے کولیبریشن کوپریشن کو جو ہے وہ بڑھائیں. تو دیٹ از دا فیولز 14 پرنسپلس جن کی ہم نے جو ہے نا وہ یہاں پر بات کری. ناؤ نیکسٹ ہم بات کرتے ہیں میکس ویبر کی، دیٹ از دا بیوروکریٹک اپروچ. کہ انہوں نے کہا کہ بھائی جو بیوروکریسی ہوتی ہے ایکچولی وہی جو ہے وہ مینجمنٹ کے سارے ٹاسک کو جو ہے وہ پرفارم کر رہی ہوتی ہے. اور مینجمنٹ جو ہے وہ صرف آفس میں پرفارم ہوتا ہے، آفس کے باہر کی دنیا میں جو ہے مینجمنٹ کو ہم کلیئرلی بہت زیادہ پرفارم نہیں کر سکتے. دین پھر انہوں نے جو ہے وہ فائلنگ کانسیپٹ دیا، اور جو ہے بیوروکریسی کا جو ہے اس کو میکس ویبر نے جو ہے وہ ایکسپلین کیا تھا کہ یہاں پر جو ہے نوکر شاہی کا جو نظام ہوتا ہے ایکچولی جو ہے وہ کیا ہے آپ کے پاس مینجمنٹ ہے. تو ان تمام چیزوں کو جو ہے میکس ویبر نے ریلیٹ کیا تھا مینجمنٹ کے ساتھ. ناؤ اب ہم لاسٹ اپنی تھیوری پہ جاتے ہیں، دیٹ از کال دا ہیومنسٹک اپروچ اینڈ ہیومن ریلیشن ڈیولپمنٹ تھیوری. یہ ڈیولپمنٹ تھیوری جو ہے ہاتھرون اسٹڈیز کے نام سے بھی جانی جاتی ہے، اور اس کو دینے والے جو تھے وہ ہمارے پاس ایلٹن میو تھے. ایلٹن میو نے بہت سارے ایکسپیریمنٹ کیے، تقریباً کہا جاتا ہے کہ 33 ایکسپیریمنٹس جو ہے نا انہوں نے موسٹ پروبیبلی جو ہے اپنے ہاتھرون اسٹڈیز کے ساتھ کیے تھے. اور یہاں پر انہوں نے جو ہے ہیومن ریلیشن شپ کو جو ہے وہ ڈسکرائب کیا تھا. 1931 اور 1932 کا ایرا موجود ہے ہاتھرون اسٹڈیز کے لیے. جب ہم اگر دیکھیں تو ہم جو ہے سیکنڈ ورلڈ وار کی طرف جا رہے تھے، پوری دنیا جو ہے وہ سیکنڈ ورلڈ وار کی طرف جا رہی تھی. ہم آؤٹ پٹ میکسیمائزیشن کی سائنٹیفک اپروچ میں بات کر چکے ہیں، ہم ایڈمنسٹریٹو تھیوری میں جو ہے یہ بات کر چکے ہیں کہ آؤٹ پٹ میکسیمائزیشن اٹ سیلف جو ہے اس ٹائم تک نہیں مل سکتا جب تک ہم جو ہے اپنے امپلائیز کو جو ہے وہ اپنی آرگنائزیشن میں ایک فکس پالیسیز اور رولس کے ساتھ جو ہے وہ ان نہ کریں. مطلب یونٹی آف کمانڈ نہ دیں، یونٹی آف ڈائریکشن نہ دیں، اسکیلر چین کی بات نہ کریں. لیکن پھر اس کے بعد جب ہم 31-32 کی بات کرتے ہیں تو ایلٹن ویو جو ہے وہ ہیومنسٹک اپروچ کی بات کر رہے ہوتے ہیں. ان کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ مینجمنٹ کا نان میٹلک ریسورس کے علاوہ کچھ میٹلک ریسورس کے علاوہ نان میٹلک ریسورس بھی جو ہے وہ سب سے زیادہ امپورٹنٹ پارٹ ہے. جب تک آپ ہیومن کے لیے کام نہیں کریں گے، یا ہیومن کی جو ہے بیہیویئر شپ پر کام نہیں کریں گے، وہاں پر جو ہے آپ جو ہے ایک اچھا امپیکٹ یا ایک اچھا ریزلٹ جو ہے وہ حاصل نہیں کر سکتے. نا ہیومن اسٹڈیز کو ہم ہاتھرون اسٹڈیز کو دیکھتے ہیں. ہاتھرون اسٹڈیز نے جو ہے سب سے پہلے جو ہے جیسے کہ میں نے ڈسکس کیا کہ 1930s میں دیا گیا تھا یہ کانسیپٹ. اور ایلٹن ویو جو تھے وہ کیا تھے، اس کے پوائنٹرز میں شامل تھے. دین پھر انہوں نے بات کی تھی کہ جو امپلائی ہوتا ہے، جو آپ کا ورکر ہوتا ہے، اس کے اوپر جو ہے لائٹ کا افیکٹ بہت زیادہ ہوتا ہے. مطلب جس جگہ آپ اس کو کام کروا رہے ہو وہاں پر والیوم آف ورک کتنا ہے، اور والیوم آف ورک کے ساتھ لائٹ جو ہے وہ کتنی. اگر لائٹ بہت کم ہے تو ورکر کی ایفیشنسی کے اوپر وہاں پر جو ہے اثر پڑ رہا ہے، اور ورکر جو ہے وہ وہاں پر
بیسٹ وے میں جو ہے اپنا آؤٹ پٹ نہیں دے پا رہا ہے، جس کی وجہ سے جو پروڈکشن ہے وہ سلو ڈاؤن ہو رہی ہے. تو وہاں پر انہوں نے جو ہے کچھ ایکسپریمنٹ کیے تھے، جس کو رکھتے ہوئے انہوں نے اسٹرینتھ آف لائٹ اینڈ والیوم آف ورک کے درمیان جو ریلیشن شپ کو قائم کیا تھا. دین پھر تھری فیسز جو ہے یہاں پر انہوں نے ڈسکس کیے. سب سے پہلے جو ہے انہوں نے لائٹ کو جو ہے ڈسکس کیا. ڈسکس کرنے کے بعد انہوں نے ریلے اسمبلی روم کو ڈسکس کیا. ریلے اسمبلی روم کا مطلب سمپل کیا ہے، جہاں پر جس جگہ پہ لوگ کام کر رہے ہیں ان کا جو ہے ریسٹ آور کتنے ہیں، لینتھ آف ورکنگ آور کتنا ہے، میتھڈس کیا ہیں جس کے تحت جو ہے میتھڈز آف پیمنٹ کیا ہے جس کے تحت جو ہے ان کو ویجز جو ہے وہ دی جاتی ہیں، ان کا لنچ کا ٹائم کیا ہے. یہ تمام کی تمام جو ریلے روم کی یہ تمام کی تمام چیزیں ہیں وہ آپ کی مینجمنٹ کے اوپر یا آپ کی جو ہے امپلائی پروڈکٹیوٹی کے اوپر جو ہے وہ افیکٹ ڈال رہی ہیں. اوکے. تو ریلے روم اسمبلی جو ہے وہ کیا کر رہا ہے، ٹیسٹ روم میں سوشل نیٹ ورک آف ورک اینڈ افیکٹ آف سپرویژن. آپ کے پاس آپ جب کام کر رہے ہو تو ان کی بیسس کیا ہیں، آورس کیا ہیں، ان کے پاس لینتھ آف ورکنگ آور، میتھڈس آف پیمنٹ جو ہے وہ کس طریقے سے کام کر رہی ہے. دین پھر بینک وائرنگ روم کے اوپر بات کی گئی کہ جس جگہ پہ امپلائیز کام کر رہے ہوتے ہیں، اگر ان کے درمیان سوشل جو ہے وہ کولیبریشن زیادہ ہے، وہ ایک دوسرے کے جو ہے ایٹیٹیوڈس کو آپس میں ایکسیپٹ کر رہے ہوتے ہیں اور آپس میں بہت فرینڈلی وے میں کام کر رہے ہیں. گروپ نارمس کی بات کریں، دیکھیں یہاں پر وہ فرینڈلی وے میں اگر وہ کام کر رہے ہیں تو وہاں پر پروڈکٹیوٹی جو ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ہوتی ہے. اگر آپ کے پاس آپ کے جو ہے گروپس کے اندر کلاشز موجود ہیں، جو ایک کیونکہ یہ ہاتھون کیا ہو رہا ہے، آپ کے پاس ایک ایکسپریمنٹ اور یو نو دیٹ کا ایکسپریمنٹ ہمیشہ جو ہے وہ باؤنڈریز کے اندر کیا جاتا ہے. تو یہ آپ کے پاس آپ کی پروڈکشن باؤنڈری موجود ہے کہ پروڈکشن کے اندر اگر لائٹ کم ہے تو پھر لوگ جو ہے وہ کس طریقے سے کام کر رہے ہیں. پروڈکشن کے لینتھ آورز زیادہ ہیں یا پیمنٹ میتھڈس جو ہے وہ بہت زیادہ کمپلیکس ہے، تو پھر لوگوں کے کام کرنے کا بیہیویئر کیا ہوگا. دین پھر جس باؤنڈری کے اندر وہ کام کر رہے ہیں وہاں پر لوگوں کے اندر اگر فرینڈلی ایٹیٹیوڈ ہے تو پازیٹیولی وہ آپ کے پاس آپ کی پروڈکشن کے اوپر کس طرح سے امپیکٹ کر رہا ہے. لیکن آپ کے پاس جو ہے وہ کلیشز بہت زیادہ ہیں تو وہ کس طریقے سے آپ کے جگہ پر جہاں پر آپ پروڈکٹیوٹی کر رہے ہیں وہ کس طریقے سے کام کر رہے ہیں. دین پھر اس کے بعد انہوں نے بات کی انٹرویو پروگرامس. انہوں نے وہاں پر کچھ لوگوں سے انٹرویو لیے اور وہاں پر جو ہے اس انٹرویو لینے کے بعد انہوں نے کچھ آؤٹ کمز جو ہے وہ ڈسکس کیے. جیسے کہ انہوں نے کہا کہ انڈسٹریل میٹر میں جو ہے آپ کے پاس آپ کے انڈسٹریل میٹر میں جو ہے آپ کی مشین اور آپ کے ہیومن جو ہے وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ہاؤ افیکٹس کا جو رزلٹ نکلا تھا وہ سب سے پہلا رزلٹ یہی نکلا تھا کہ ہیومن اینڈ مشین بوتھ آر دا امپورٹنٹ. دین سوشل فیکٹرز جو ہوتے ہیں وہ آپ کے پاس جیسے کہ گروپ نارمس کی ہم بات کر رہے ہیں یہاں پر، تو سوشل فیکٹرز جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہاں پر انفلوئنس کر رہے ہیں. دین پھر گروپ کے اندر آپ کی موٹیویشن، آپ کی کمیونیکیشن، آپ کا لیڈنگ بیہیویئر، یہ چیز بھی جو ہے وہ کیا کر رہا ہے آپ کے ساتھ جو ہے یہاں پر انفلوئنس کر رہا ہے. دین پھر اسپیشل اٹینشن اینڈ بیہیویئرز، اور پھر جو آپ کے پاس آپ کا فزیکل انوائرمنٹ ہے وہ فزیکل انوائرمنٹ کس طریقے سے جو ہے آپ کے پاس آپ کے ہاتھوں آپ کے لوگوں پر جو ہے کام کرتے ٹائم آپ کے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ افیکٹ ڈال رہا ہوتا ہے، جس سے آپ کی پروڈکٹیوٹی جو ہوتی ہے وہ کم یا زیادہ ہو رہی ہوتی ہے. تو دیٹ از کال دا ہیومنسٹک اپروچ. اینڈ ہاتھرون اسٹڈیز جو کہ ہیومنس کو ڈسکس کر رہی ہوتی ہے ان کے فزیکل فیکٹرز کے ساتھ. پھر اس کے بعد یہ تین اسٹڈیز جو ہیں وہ آپ کے پاس بیکام کے پوائنٹ آف ویو سے جو ہے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں. لیکن ایک کوشچن جرنلی ہم یہاں پر کچھ ڈسکس کریں گے، تھوڑی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں کہ کیا آپ کے پاس مینجمنٹ میں جو ہے 1930s کے بعد جو ہے وہ کسی طرح کی اپروچز جنریٹ نہیں ہوئی یا پھر جو ہے مینجمنٹ نے وہاں پہ کام نہیں کیا. تو مینجمنٹ نے ایکچولی اپنے آپ کو اسٹاپ نہیں کیا. مینجمنٹ اٹ سیلف 2020 میں بھی کھڑے ہو کے جو ہے وہ کام کر رہی ہے. 2020 میں بھی جو ہے آپ کے پاس مینجمنٹ کے پراسپیکٹیو جو ہے وہ ڈفرینٹ ہے. ابھی جو ہے ایک نیو بک مینجمنٹ کی آئی ہے اور اس مینجمنٹ کی نیو بکس میں جو ہے بہت سارے جو کانسیپٹس تھے وہ کانسیپٹس جو ہیں وہ کیا ہوئے ہیں، ریویلیویٹ ہوئے ہیں، ان کے اندر ایویلیویشن آئی ہے اور انہوں نے مینجمنٹ کو کچھ نیو پاتھ اور نیو کچھ ڈورز اوپن کر کے دیے ہیں. تو لاسٹ 50 ایئرس میں جو ہے مینجمنٹ سائنسز نے اپنی جگہ بنائی. آپ کے مینجمنٹ کی تھیوریز کے اندر سسٹم تھیوریز تھی، اس نے جو ہے جگہ بنائی. موٹیویشن اینڈ لیڈرشپ کی بات کریں، وہ موٹیویشن اینڈ لیڈرشپ کی کچھ تھیوریز تھی جنہوں نے بتایا ہے کہ آپ لوگوں سے کس طریقے سے کام لے سکتے ہیں اور آپ اپنے سبارڈینیٹس کو کس طریقے سے موٹیویٹ کر سکتے ہیں. دین پھر کنٹیجنسیز ماڈل آئے. کنٹیجنسیز ماڈل مین دیٹ کہ آپ کے پاس آلریڈی ایک ماڈل موجود ہے لیکن ایک خاص سچویشن پریویل ہو رہی ہے، ایگزسٹ کر رہی ہے کسی اکنامی کے اندر یا کسی آرگنائزیشن کے اندر، تو آپ اس کو کس طریقے سے ہینڈل کر رہے ہوگے. یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہے وہ لاسٹ 50 ایئرس میں بات کی گئی.
دین پھر اگر ہم ابھی ریسنٹ کی بات کریں تو یہاں پر جو سب سے زیادہ ڈسکس ہونے والا ٹاپک تھا وہ یہاں پر سب سے زیادہ ڈسکس ہونے والا ٹاپک تھا کہ گلوبلائزیشن کی وجہ سے جو آپ کے پاس ڈائیورسٹی ہو رہی ہے، مینجمنٹ اس ڈائیورسفیکیشنس کو، اس ڈائیورسٹی کو کس طریقے سے جو وہ ہینڈل کرے گی. ظاہر سی بات ہے ایشین پیپلز آر گوئنگ ٹو دا یو کے، دین پھر دے ورک اوور دیئر، ہاؤ ٹو ہینڈل دیٹ. کیونکہ ان کے نارمس الگ ہیں، ان کے بیہیویئرز الگ ہیں، ان کے کام کرنے کے ایٹیٹیوڈز الگ ہیں، تو ان کو پروڈکٹیو بنانا اور ان کو پروڈکٹیو وے میں ان کی جو ہے لرننگ کرنا اور ان کو ٹریننگ دینا، یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہے وہ لیڈرشپ اپروچز میں جو ہے وہ سب سے زیادہ استعمال ہوئی. دین پھر نیو لیڈرشپ کی تھیوریز جو ہے وہ ابھی 2019 میں نیو تھیوریز جو ہیں وہ آئی ہیں، اور لوگوں نے اور ان کے جو کوالٹیٹیو ریسرچ میتھڈس کے تھرو اس کو جو ہے وہ مارکیٹ میں جنریٹ کیا گیا ہے. تو دیٹ از کالڈ دا لاسٹ 50 ایئرس ورک دیٹ کے جو مینجمنٹ تھیوریز نے جو ہے وہ یہاں پر کیا ہے. دین مینجمنٹ سائنسز کی بات کریں تو 1940s میں جو یہ پریویل کر رہی ہے، یہ کوانٹیٹیو بیسس میتھڈس کو، کوانٹیٹیو بیسس فار ڈیسیجن میکنگ کو ڈسکس کر رہی ہے کہ جب آپ ڈیسیجن کر رہے ہوتے ہیں تو آپ ہوا میں ڈیسیجن نہیں کرتے ہیں. ایکچولی آپ کیا کر رہے ہوتے ہیں، وہاں پر کوانٹیٹیو اینڈ میتھمیٹیکلی کچھ رولس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، اور کوانٹیٹی کو دیکھنے کے بعد جو ہے وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. اٹ مینس آف دیٹ کہ آپ کس چیز کے اوپر بیس کر رہے ہو، پروڈکشن اینڈ آپریشن کے اوپر بیس کر رہے ہو. سسٹم اپروچ کی بات میں تو 1950s ٹو 70s پہ سسٹم اپروچ ہے، اور یہ سسٹم اپروچ ایکچولی فنکشن آف دا مینجمنٹ کے اوپر بات کر رہا ہے کہ فنکشنز آف دا مینجمنٹ پہلے سے ہنری فیول نے جو دے دیے تھے اس کو جو ہے ایکسٹرا، اور اس کو ان ڈیپتھ اسٹڈی کر کے جو ہے وہاں پر وہ بتا رہا ہے کہ یہ کس طریقے سے مینجمنٹ کے لیے فوکسیبل ہے اور مینجمنٹ کس طریقے سے کام کرتی ہے. دین موٹیویشن اینڈ لیڈرشپ تھیوریز کی بات کریں، 50s اینڈ 60s کا ٹائم پیریڈ نظر آ رہا ہے، لیکن اگر آپ دیکھیں تو اسٹل ان موٹیویشن اینڈ لیڈرشپ کے اوپر کام ہو رہا ہے، کیونکہ ہیومن بیہیویئر ٹرمنڈیسلی جو ہے وہ چینج ہو بعد ہر جو ہیومن بیہیویئر ہے وہ کیا ہے آپ کے پاس ڈفرینٹ ہے. دین پھر یہ جو ہے ہمارے پاس اس کو سم اپ کرتے ہیں تو یہاں پر جو ہے ہم نے مینجمنٹ، ہسٹری آف مینجمنٹ کی بات کی، مینجمنٹ کی اپروچز کی بات کی، سائنٹیفک مینجمنٹ کس طرح کام کرتی ہے، ایڈمنسٹریٹو اپروچز کس طریقے سے کام کرتی ہیں. دین ہیومنسٹک اپروچ ایکچولی کیا ہے، وہ ایکسپیریمنٹ کیا تھا جو ایلٹن میو نے کیا تھا، اور جس کی وجہ سے جو ہے آپ کے پاس مینجمنٹ کی کچھ نیو باؤنڈریز جو ہے وہ وہاں پر جا کر اوپن ہوئی ہیں. یہ تمام کی تمام چیزیں ہم نے ڈسکس کری ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو سے. اگر ہم بات کریں تو ان ایگزامینیشن پوائنٹ آف ویو یہی تین اپروچز آپ کے پاس سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے جو کہ آپ کے ایگزام کا پارٹ بن رہی ہوتی ہیں. آج کا ٹاپک اسٹوڈنٹ یہیں پر سم اپ کرتے ہیں ہم. تھینک یو سو ویری مچ اینڈ اللہ حافظ.